बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और आपकी खिदमत में हाजिर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। अच्छा नाजरीन, आज आपसे डिस्कस करेंगे आइन के आर्टिकल 62-63 पर। जैसा कि मुस्लिम लीग नून ने हाल ही में अपना मंशूर दिया है, उस मंशूर में उन्होंने एक पॉइंट को बहुत वाज़ेह तौर पर शामिल किया है कि आइन के आर्टिकल 62-63 को हम अपनी असल शिक जो है असल हालत में उसको बहाल करेंगे। अच्छा, जैसा कि मियां नवाज शरीफ को जब वो प्राइम मिनिस्टर से गुज़श्ता दौर में इमरान खान साहब से पहले तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनको आइन के आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहल करार दिया था और ये डिक्लेयर किया था कि ये सादक और अमीन नहीं है। उसके बाद उनकी जगह पर शाहिद खाकान अब्बासी जो थे उन्होंने वज़ीर आज़म का ओहदा संभाला था। फिर 5 साल तक जैसे कि मुस्लिम लीग नून और पीटीआई दोनों जमातों की वो अलग अलग अदवार में गवर्नमेंट रही। तो अभी जो 2024 को इलेक्शन होने जा रहे हैं, इस इलेक्शन के लिए जहां पर दूसरी सियासी जमातों ने भी अपना मंशूर दिया है, तो मुस्लिम लीग नून ने अपने मंशूर में ये शामिल किया है कि हम आइन के आर्टिकल 62 और 63 को अपनी असल शक्ल 1973 में जो बना था उसमें बहाल करेंगे। तो नाज़रीन, आपसे डिस्कस करें कि ये आर्टिकल, दोनों आर्टिकल जो हैं, इनमें जो इजाफा किया गया था वो जनरल ज़ियाउल हक के दौर में किया गया था, जब जनरल ज़ियाउल हक 1985 में उन्होंने एक अपना सदारती आर्डिनेंस जारी किया और सदारती आर्डिनेंस के तहत उसने इनमें बाद शिकों का इजाफा कर दिया। अच्छा, कुछ जो आइनी माहिरीन और नाकदीन उनका ख्याल यही है कि ये जो शिकें शामिल की गई थी, ये जो अपोजिट लोग हैं, अपोजिशन है, उसको दबाने के लिए और मेंबरान पार्लियामेंट जो है उनको कंट्रोल करने के लिए शामिल की गई। लेकिन बाज़ जो लोग हैं उनके ख्याल में ये था कि ये चूँकि इस्लामी शिकें हैं और इसमें बड़ी बुनियादी चीज़ें इसमें रखी गई हैं कि जो मेंबरान पार्लियामेंट बनने के लिए लोग आगे आएंगे, वो उनको इन चीदा जो नुकात है इसकी अहलियत इनके उनमें अंदर होनी चाहिए, इसलिए इनको आइन में मौजूद रहना चाहिए और इनको आइन से नहीं निकालना चाहिए। अब मुस्लिम लीग नून चूँकि इनको निकालने जा रही है, तो उसके पीछे बड़ी एक तो ऑब्वियस जो एक चीज़ है वो ये है कि चूँकि ये नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया गया था 62(1)(f) के तहत, और इसके साथ उनके तो इत्तेहादी हैं जहांगीर तरीन, उनको भी ये इसी शिक के तहत नाअहल करार दिया गया था। तो अब वो चाहते हैं, एक तो ये है कि इन जो शिकों को अपने असलात बहाल करें, जो जनरल ज़ियाउल हक ने 1985 में सदारती आर्डिनेंस जो दिया था उसमें जो उसके तहत जो शिकें शामिल की थी उनको निकाल बाहर किया जाए। लेकिन चूँकि ये शिकें जो हैं ये इस्लामी नवैयत की शिकें हैं, जैसा कि आपसे वो डिस्कस करते चले कि जब उन्होंने इसमें शामिल किया उसमें बात चीज़ें ये थी कि जो मेंबरान पार्लियामेंट बनने के लिए ख़ुद को पेश करेगा उसको अच्छे किरदार का हामिल होना चाहिए, उसको जो बुनियादी इस्लामी तालीमात हैं वो उसको उनका अदराक होना चाहिए। इसके अलावा उस शख्स को पारसा और ईमानदार होना चाहिए और मुल्की सलामती के ख़िलाफ़ उसने कभी कोई काम ना किया हो, ये उसकी जो खसूसियात हैं उसमें ये चीज़ भी शामिल होनी चाहिए। अच्छा जी, उसमें एक ये था कि इस्लाम के जो मुकर्रर करदा फ़राइज़ हैं उसका पाबंद हो और वो शख्स गुनाह कबीरा का मुर्तकब ना हुआ हो। अभी जैसा कि ये शहबाज शरीफ जो पीडीएम की गवर्नमेंट थी, जो 1.5 साल इनका दौरे हुकूमत रहा, तकरीबन 1.5 पौने 2 साल, उसमें उन्होंने इस शिक के तहत चूँकि ताहियात नाअहली वो हो चुकी थी नवाज शरीफ की और जहांगीर तरीन की, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 5 रुकनी जो एक बेंच था जिसकी सरबराही साबिक़ चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार कर रहे थे, उसमें यह केस सुना गया और उन्होंने कहा चूँकि आइन ने इसमें किसी मुद्दत का तयन नहीं किया, इसलिए इसकी जो मुद्दत है नाअहली की वो ताहियात होगी। लेकिन इसके बरक्स चूँकि जब पीडीएम की गवर्नमेंट आई तो शहबाज शरीफ ने वो अपने भाई को रिलीफ देने के लिए, इसमें जो दूसरे लोगों को रिलीफ देने के लिए जो कि इस आर्टिकल 62(1)(f) के तहत वो इसका शिकार हुए थे, उन्होंने इलेक्शन एक्ट का जो सेक्शन है 232(2) उसमें उन्होंने तरमीम की और उसमें उन्होंने डिक्लेयर कर दिया जी कि इसके तहत जो नाअहली है अब ताहियात नहीं होगी बल्कि वो 5 साल के लिए होगी।
اس کے بعد ابھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی جیسے وہ اس کیس کی سماعت ہوئی، جس کی سماعت چیف جسٹس قاضی فائز سے اکثر براہیم میں 3 رکنی بینچ نے کی، اور انہوں نے اس جو قانون ہے جو پارلیمنٹ کا بنایا ہوا الیکشن ایکٹ، جس میں 232(2) کے تحت اس کو 5 سال کے لیے نااہلی ڈکلیئر کی گئی تھی، اس کو درست قرار دیا، اور انہوں نے کہا یہ تاحیات نااہلی نہیں ہوگی۔ تو اس طرح سے قاضی صاحب کی کورٹ سے نواز شریف کو جو ریلیف ملا، بہت بڑا ریلیف تھا، اور دوسرے لوگ جو تھے وہ بھی وہ ریلیف حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ تو جب اس کیس کی سماعت ہو رہی تھی تو قاضی صاحب نے ایک موقع پر یہ بھی ریمارکس یہ تھے، انہوں نے کہا جی کہ یہ تو چونکہ ضیاء الحق کا بنایا ہوا قانون تھا، تو کیا جو ضیاء الحق ہیں ان کا اپنا جو کردار تھا وہ اتنا اچھا تھا؟ تو بہرحال جی یہ تو چیف جسٹس کے ریمارکس ہے، لیکن آپ کو بتاتے چلیں چونکہ یہ جو شکیں ہیں یہ بنیادی نوعیت کی ہیں، اسلامی نوعیت کی ہیں، اور جب 2010 میں یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، انہوں نے 18ویں ترمیم پاس کی تھی جس میں تقریباً آدھا آئین چینج کر دیا تھا۔ اس میں یہ تھا کہ 102 کے قریب جو شکے تھے اس میں ترمیم کی گئی تھی، اور آلموسٹ جو ساری سیاسی جماعتیں تھیں اس وقت گورنمنٹ اور اپوزیشن میں وہ آن بورڈ تھی جنہوں نے مل کر ترمیم کی تھی۔ تو اس وقت بھی آرٹیکل 62 اور 63 کو اپنی اصل شکل میں بحال کرنے کی بات چلی۔ تو بات کیا تھی اس وقت؟ جو دائیں بازو کی جماعتیں تھیں، جو مذہبی جماعتیں تھیں، انہوں نے بہت واضح طور پر اس کی مخالفت کی تھی۔ انہوں نے کہا جی کہ آرٹیکل 62 63 میں چونکہ یہ شکیں جو ہے اسلامی نوعیت کی ہیں، اور یہ بنیادی چیزیں ہیں کہ جو ایک ممبر پارلیمنٹ بننے کے لیے شخص آ رہا ہو تو اس کو بنیادی جو چیزیں ہیں اسلام کے بارے میں ان کا علم ہونا چاہیے، اور اس کا کردار پارسا ہونا چاہیے، اس لیے ان کو شکوں کو نہیں چھیڑا جانا چاہیے۔ تو اس وقت پھر ان شکوں کو نہیں چھیڑا گیا۔ اب چونکہ مسلم لیگ نون گورنمنٹ کے دعوے کر رہی ہے بنانے کے، تو جب گورنمنٹ میں آئے گی تو ظاہری بات ہے جی ایک تو یہ ہے کہ ان کو تبدیل کرنے کے لیے، ان دونوں آرٹیکل کو اپنی اصل شکل میں بحال کرنے کے لیے اور جنرل ضیاء الحق کی شکوں کو نکالنے کے لیے 2/3 اکثریت کی ضرورت ہوگی۔ تو آبویسلی ان کو اپوزیشن کے پاس جانا پڑے گا، اس کی سپورٹ اپوزیشن میں جو بھی اگر یہ گورنمنٹ بناتے ہیں اور گورنمنٹ میں جو اپوزیشن میں جماعتیں آتی ہیں وہ کرتی ہے یا نہیں کرتی، یا اگر یہ گورنمنٹ نہیں بناتے تو ظاہری بات ہے جی پھر تو ان کے لیے وہ بہت ہی مشکل ہوگا اگر یہ اپوزیشن میں جاتے ہیں تو ان میں ترمیم کرنے کا۔ اچھا، اس میں ہم آپ سے ڈسکس کریں کہ چونکہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے، ان کے منشور میں یہ بات سامنے آئی ہے، تو یہ بات ان کے منشور میں کیوں سامنے آئی ہے؟ یہ اس لیے جی کہ ایک تو جیسے پتہ ہے کہ یہ میاں نواز شریف کو نائل کرا دیا گیا، تو وہ نہیں چاہتے کہ ابھی دوبارہ ان کو نائل کرا دیا جائے۔ ظاہری بات ہے جی وہ ان کو صادق اور امین، وہ کہتے جی ہم نے کہا اپنا یہ نہ کہا جائے کہ صادق اور امین نہیں ہیں۔ اور سماعت جب ہوئی تھی سپریم کورٹ میں تو صادق اور امین جو تھے الفاظ، ان پر بھی بحث ہوئی تھی۔ تو اس پہ کچھ آئینی ماہرین جو ہیں ان کا یہی کہنا جی کہ اگر یہ الفاظ اس پر کسی کو اعتراض ہے تو یہ نہیں ہے کہ اس قانون کو ہی تبدیل کر دیا جائے، بلکہ اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ ان الفاظ کا جو چناؤ ہے اس میں تبدیلی کی جا سکتی ہے۔ اس میں لفظ لکھا جا سکتا ہے کہ وہ شخص جو رکن پارلیمنٹ بننا چاہتا ہے وہ سچا ہو، وہ ایماندار ہو۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ دوسری بات جو اس میں بہت ہی اہم بات ہے کہ مسلم لیگ نون اس میں کیوں ترمیم چاہتی ہے، کیوں جنرل ضیاء الحق جو کہ نواز شریف کے وہ مرشد تھے، سیاسی مرشد تھے، اور جنرل ضیاء الحق نے ہی نواز شریف کو سیاست میں لے کر آئے تھے، اور اسی پلیٹ فارم سے پھر یہ آگے اپنی سیاست کرتے ہوئے پرائم منسٹر کے عہدے تک پہنچے۔ تو اپنے مرشد کی یہ ترمیم ہے اس کو کیوں یہ آپ نکالنا چاہتے ہیں؟ تو اس کی ایک وجہ جو ہے وہ آپ سے ڈسکس کریں کہ مسلم لیگ نون اب جو ہے اپنا ایک سیکولر فیس جو ہے وہ سامنے لانا چاہتی ہے۔ وہ اپنے آپ پر جو ایک ہوتا ہے نا جی کہ دبا جو ہے ایک وہ جو ہوتا ہے نا کہ ہم بڑے اسٹرکٹ لوگ ہیں، تو اس حوالے سے وہ اپنے پیش نہ کرنا چاہتا، بلکہ وہ کہتا ہے جی ہم بڑے ریلیکس ہیں، ایک سیکولر وہ جو فیس ہے اس کے طور پر وہ سامنے آنا چاہتے ہیں، تاکہ وہ ان کا ایک اپنا اس بارے میں ایک کہتا ہے جی کہ پہچان بنے۔ اور جو دائیں بازو کی جماعتیں ہیں ہمیشہ یہ ہے کہ ان کا شمار ان میں نہ کیا جائے۔ اچھا جی، یہ آپ سے ڈسکس کریں کہ جب یہ قانون بنا 1985 میں تو جو چیز تھی کہ یہ ارکان پارلیمنٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس وقت ایک واقعہ پیش آیا تھا، یہ جیلم سے الیکشن جب ہوا جس میں
राजा अफजल और चौधरी अल्ताफ़ के दरमियान इलेक्शन था। राजा अफजल जीत गए थे, तो जिसके बाद चौधरी अल्ताफ़ जो थे वो कोर्ट में चले गए और कोर्ट ने जो राजा अफजल जो था उनको 62(1)(f) के तहत जब उनको नाल करार दिया, तो उस वक़्त मोहम्मद खान जो जुनैद जो थे उन्होंने ये अजलास करना था। तो राजा अल्ताफ़ चूँकि कोर्ट ने उनको कहा था कि ये अब इनकी जगह पर MNA होंगे, तो वो पार्लियामेंट में गए और अपना जो है हलफ लेने के लिए बैठे रहे। तो लेकिन मोहम्मद खान जुनैद जो इस चीज़ को भांप गए, तो उन्होंने उस वक्त तक फिर अजलास नहीं शुरू किया और ये था कि सुप्रीम कोर्ट से फिर जो है उसका स्टे ऑर्डर आया, तो जिसके बाद जो थे खैर वो एक मामला उस वक्त सॉल्व हुआ। उस वक्त भी यही ख्याल किया जा रहा था जी कि अगर इस कानून में कोई ऐसी चीज़ है कि इसको बेहतर करना चाहिए या गुंजाइश है तो उसको बेहतर होना चाहिए। ये नहीं है कि जो एक बुनियादी चीज़ें हैं, इस्लामी नौइयत की चीज़ें हैं, उन्हीं को जो डाली गई हैं उनको चेंज इस बुनियाद पर नहीं करना चाहिए कि ये एक साबिक सदर जो कि फ़ौजी जिसको कह रहे जी कि कहा जाता है जी कि फ़ौजी डिक्टेटर ने शामिल की थी, उन्होंने ये इसमें शामिल किया है। तो ये कोई दुरुस्त बात इसमें नहीं होगी, चूँकि इसको 18वीं तरमीम में भी नहीं छेड़ा गया था, इसको बाद में छेड़ा गया। तो अब जो है मुस्लिम लीग नून इस पर एक स्टैंड ले चुकी है। देखते हैं कि आने वाले दिनों में अब इस पर क्या सूरत हाल बनती है और क्या मुस्लिम लीग नून गवर्नमेंट में आ भी सकती है या नहीं आ सकती, और आ सकती है तो क्या इस पर वो इसको तब्दील करने में कामयाब हो पाएगी, और क्या जो मजहबी जमातें हैं और दाएं बाजू की जमातें हैं वो इस चीज़ की मुखालफत नहीं करेंगी। ये सारी चीज़ें आने वाले दिनों में वाज़ह होंगी। नाज़रीन, ये थी अब तक की कुछ एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट, और मज़ीद डेवलपमेंट जब उसके साथ फिर हम आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।